नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला तजअलुल्लाह उर्ज़तन लिअयमानिकुम अन तबर्रु व तत्तक़ू व तुस्लिहू बैनन नास वल्लाहु समीउन अलीम ला युआखिज़ुकुमुल्लाहु बिल्लग़्वि फ़ी अयमानिकुम वलाकिन युआखिज़ुकुम बिमा कसबत क़ुलूबुकुम वल्लाहु गफ़ूरुन हलीम लिल्लज़ीना युअलूना मिन निसाइहिम तरब्बुसु अर्बअति अशहुरिन फ़इन फ़ाऊ फ़इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। सूरह बकरा की 3 आयत मैंने आपके सामने तिलावत की हैं। आयत नंबर 224, 225 और 226। अल्लाह रब्बुल आलमीन इन आयत में बयान फरमाते हैं कि अल्लाह के नाम को ऐसी कस्में खाने के लिए इस्तेमाल ना करो जिनसे मकसूद नेकी और तक़वा और बंदगान खुदा की भलाई के कामों से बाज रहना हो। अल्लाह तुम्हारी सारी बातें सुन रहा है और सब कुछ जानता है। जो बेमानी कस्में तुम बिला इरादा खा लिया करते हो उन पर अल्लाह गिरफ्त नहीं करता, मगर जो कस्में तुम सच्चे दिल से खाते हो उनकी बाज़पुरस वो ज़रूर करेगा। अल्लाह बहुत दरगुज़र करने वाला और बुर्दबार है। मैंने पहले 200 आयत नंबर 224, 25 और 26 का ज़िक्र कर दिया। तिलावत भी मैंने 226 की कर दी, लेकिन 2 आयत की सिर्फ हम आज 2 आयत का मुताला रखेंगे, आयत नंबर 224 और 225, क्योंकि 226 से जो है ना मज़मून अलग है, तो अभी हम इसको 2 आयत पर महदूद रखते हैं। ये जो कस्में हम खाते हैं, अल्लाह का नाम लेकर कस्में खाते हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि ऐसी कस्में मत खाया करो जिसका मकसद ये हो कि नेकी और तक़वा और बंदगान खुदा की भलाई के कामों से बाज रहना हो। ऐसी कस्में मत खाया करो। जैसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मस्ते साहबी एक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, उनके ख़ानदान की खबरगिरी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ करते थे। बहुत अरसे से उनके ख़ानदान की मदद करते थे। लेकिन जब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर तोहमत लगी, तो उस तोहमत में वो मस्ते जो है, मुसत्तह कह लें, वो जो हैं वो पेश थे। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कसम खाई कि क्योंकि इसने मेरी बेटी पर तोहमत लगाने वालों में शामिल था, तो आइंदा से मैं इसकी मदद नहीं करूँगा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब ये आयत उतरी तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तौबा की और उससे ज़्यादा, उससे बेहतर तरीके से उस ख़ानदान की मदद करने लग गए। तो नेकी के कामों से रुकने के लिए कसम मत खाया करो, और ना ही ऐसी कोई कसम खा लो कि जिसका करना नामुमकिन हो। तो अल्लाह का नाम लेकर कसम खाने पर अगर कसम तोड़ दे आदमी, तो फिर उसको उसका कफ़ारा अदा करना चाहिए। और कसम का कफ़ारा जो है 10 मसाकीन को खाना खिलाना, या उनको कपड़े पहनाना, या एक ग़ुलाम आज़ाद करना, या 3 रोज़े रखना। ये 4 किस्म की चीज़ें हैं जो की जा सकती हैं। पहले तो ये है कि साहब 10 मिस्किनों को खाना खिलाओ। तो एक साहबी ने कहा या रसूलल्लाह मैं तो ये कर ही नहीं सकता हूँ। कहा कि कपड़े पहनाओ, वो भी नहीं कर सकता हूँ। तो फिर एक ग़ुलाम आज़ाद करो, ग़ुलाम भी नहीं है। उसके बाद फिर कहा कि 3 रोज़े। तो ये 4 तरह की बातें जो हैं वो 3 रोज़े रखे भी कसम के कफ़ारे में रखे जा सकते हैं। इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि अगर अल्लाह की कसम खाकर कोई हमने काम तय कर लिया कि साहब हम ये करेंगे या नहीं करेंगे, और वक्त बता रहे हैं कि नहीं साहब इसके करने में नुकसान है, नहीं करना चाहिए, तो उससे रुक जाना चाहिए और कसम का कफ़ारा अदा करके उससे निकल जाना चाहिए। तो अल्लाह का नाम लेकर, और कसम जो है सिर्फ अल्लाह ही की खाई जा सकती है, और किसी चीज़ की कसम नहीं खा जा सकती। देखिए, कसम खाने के लिए ज़रूरी है कि बुज़ुर्गों बरतर किसी चीज़ की कसम खाई जाए। ये जो हम बेमानी कस्में खाते हैं, तुम्हारी जान की कसम, तुम्हारे सर की कसम, और मेरे बेटे की कसम और मेरी बेटी की कसम, ये कस्में नहीं है, ये फजूल बातें हैं बिल्कुल। और ऐसी कस्में खानी भी नहीं चाहिए। ऐसी कस्में खाने से मना किया गया है।
قسم اگر صرف کھائی جا سکتی ہے تو صرف اللہ رب العالمین کی قسم کھائی جا سکتی ہے، وہ بزرگ و برتر ہے۔ اور جب اللہ کی قسم کھا کر کسی نیک کام سے رک گئے ہو یا کسی بدی کے کام کو کرنے کا تم نے ارادہ کر لیا ہے تو پھر تم اس کو وہ بدی کا کام نہ کرو، اور نیک کام کرنے سے جو رک گئے وہ نیک کام کرو اور قسم کا کفارہ ادا کر دو۔ جیسے میں نے کہا کہ قسم کا کفارہ جو ہے وہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا یا کپڑے پہنانا یا 3 روزے رکھنا یا 1 غلام آزاد کرنا، یہ قسم کا کفارہ ہے۔ اور پھر اللہ رب العالمین نے آسان کر دی اس بات کو، وہ رب العالمین فرما رہے ہیں اللہ تمہاری ساری باتیں سن رہا ہے اور سب کچھ جانتا ہے۔ جو بےمانی قسمیں تم بلا ارادہ کھا لیا کرتے ہو ان پر اللہ گرفت نہیں کرتا، مگر جو قسمیں تم سچے دل سے کھاتے ہو ان کی باز پرس وہ ضرور کرے گا، اللہ بہت درگزر کرنے والا اور بردبار ہے۔ مطلب اگر قسم تم نے کھا لی ہے تو اس کی باز پرس کرے گا وہ۔ تو اس قسم کو اگر تم توڑ رہے ہو، قسمیں کھانے کے بعد بھی تم اس کی کوئی فکر نہیں کر رہے ہو، دنا دن قسمیں کھائے چلے جا رہے ہو اللہ کا نام لے کر، تو اللہ رب العالمین باز پرس کرے گا اس پر تم سے۔ اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ اگر تم قسم کو پورا نہیں کر رہے ہو تو قسم کا کفارہ ادا کرو، اور کفارہ 2-3 دفعہ 4 دفعہ تم ادا کر دو گے تو تمہیں اندازہ ہو جائے گا کہ فضول بےمانی قسمیں نہیں کھانی چاہیے۔ بعض لوگ تکیہ کلام کے تحت بھی قسمیں کھاتے ہیں، تو ایسی قسمیں بےمانی قسمیں ہوتی ہیں، اللہ رب العالمین ان سے درگزر کرتا ہے، معاف کر دیتا ہے اللہ رب العالمین۔ لیکن جو ارادے کے ساتھ قسم کھائی جائے اور پھر اس قسم کے مطابق کام نہ کیا جائے تو اللہ رب العالمین اس سے ناراض ہوتا ہے۔ ہاں لیکن یہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ اگر وہ کام جو ہے برائی کا کام ہے تو نہیں کرنا چاہیے، کفارہ دے کر جان چھڑا لینی چاہیے، یا کسی نیکی کے کام سے روکنے والی بات ہے، جیسے کسی غریب کی مدد کر رہے تھے، قسم کھا لیا کہ یہ بدماش لوگ ہیں ان کی مدد نہیں کریں گے اب ہم، تو ایسی قسمیں اس کی قسم کا کفارہ ادا کرنا چاہیے۔ اور بعض فقہا تو یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر نیکی کے کام سے رک گئے تھے قسم کھا کر اور وہ نیکی کا کام چھوڑ دیا تھا اور اگر وہ نیکی کا کام کرنے لگ گئے تو یہی قسم کا کفارہ ہے۔ تو دونوں صورتیں ہیں، قسم کا کفارہ بھی ادا کیا جا سکتا ہے اور بھلائی کے اس کام کو اگر اختیار کر لیا آپ نے تو یہ بھی قسم کا کفارہ ہو جائے گا۔ اللہ رب العالمین ہم لوگوں کو بے معنی اور فضول قسم کی قسمیں کھانے سے پروردگار پناہ میں رکھے اور ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم جو بات کریں سیدھی اور سچی کریں، بے معنی قسمیں ہم نہ کھائیں، اپنی زبان کو اس سے روکیں۔ اور جب ہم اپنی زبان کو اس سے روکیں گے تو پھر جب ہم قسم کھا رہے ہوں گے تو کوئی کسی بڑی بات پر سوچ سمجھ کر اس طرح ہم قسم کھا رہے ہوں گے، تو لا یعنی قسمیں ہمیں نہیں کھانی چاہیے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔